अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV एक बार फिर फुल कोर्ट ने आज समाअत की है। 15 जजों ने पार्लियामेंट के बनाए उस कानून के हवाले से जिसमें चीफ जस्टिस के बेंच बनाने के अख्तियारात को मशरूत किया गया था 3 जजों की कमेटी के अक्सरियती फैसले से। और उसके अलावा जो सुओ मोटो केसेस हैं उन केसेस में पहले जो नज़रसानी का अख्तियार था, जो महदूद अख्तियार था सुप्रीम कोर्ट के अपने ही फैसलों पे नज़रसानी या दोबारा गौर करने का, उसको अपील की शक्ल दे दी गई थी। तो वो कानून 8 जजों ने मुअत्तल कर दिया था। मगर अब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने जब से चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से कमान संभाली है उसके बाद फुल कोर्ट की एक मीटिंग हो चुकी है, पूरी दुनिया में उसकी नशियात दिखाई गई और आज दूसरी बार फुल कोर्ट बैठी। अभी तक वो कानून मुअत्तल है मगर अमली तौर पे चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने अब मशावरत का अमल शुरू कर दिया है और ये रज़ाकाराना तौर पे किया है क्योंकि कानून तो मुअत्तल है मगर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा बतौर मास्टर ऑफ द रोस्टर अब खुद ही मशावरत कर रहे हैं। और आज भी उन्होंने फुल कोर्ट की जो समाअत थी एक तवील, उसका अख्तिताम इसी पहलू पे किया कि हमारे कुरान में और हदीस में भी ये है कि मुसलमान मशावरत कर लिया करें, तो मशावरत का अमल बहुत ज़रूरी है। तो आज भी हमने एक बार फिर वो फुल कोर्ट के 15 जजों में एक तकसीम देखी। कुछ जजेस ये कह रहे थे कि आइन के आर्टिकल 191 में वाज़े तौर पे लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट अपने प्रैक्टिस और प्रोसीजर के हवाले से कवायद बना सकती है मगर वह कवायद मशरूत होंगे आइन और कानून से। आइन भी पार्लियामेंट बनाती है और कानून भी पार्लियामेंट बनाता है। क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून है तो अब उस एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट जो है वो कवायद बनाएगी। जबकि दूसरे जो कुछ जजेस थे जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी शामिल हैं, उनकी तरफ से ये बार बार कहा जाता रहा कि जो सुप्रीम कोर्ट का कवायद बनाने का अख्तियार है वो आइन के तहत बराह रास्त अख्तियार है कवायद बनाने का। और जो चीफ जस्टिस हैं उनको जो अख्तियारात सुप्रीम कोर्ट के 1980 के कवायद के तहत मिल चुके हैं वो अख्तियारात जो हैं उसमें पार्लियामेंट जो है कोई तब्दीली नहीं कर सकती। हाँ, अगर आइन में तरमीम किया जाता है तो फिर पार्लियामेंट तब्दील कर सकती है। और जो अपील का हक अगर आइन में सुओ मोटो के फैसलों के ख़िलाफ़ नहीं दिया गया तो फिर आइन का जो अपील का हक है वो भी पार्लियामेंट नहीं दे सकती। और उसके हवाले से मुख्तलिफ आइनी और कानूनी हवाले भी दिए गए, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के हवाले भी दिए गए। तो ये एक मरकज़ी तकसीम थी मगर इसमें जस्टिस काजी फायज ईसा बार बार एक ही बात पे इसरार करते रहे कि बतौर चीफ जस्टिस मेरे जो अख्तियारात हैं मैं ये समझता हूँ कि मैं उनको मशावरत से इस्तेमाल करूँगा। तो ये अख्तियारात मशावरत से इस्तेमाल करने का मतलब ये हरगिज़ नहीं होगा कि सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात कम हो रहे हैं। जस्टिस अतमन अल्लाह ने बार बार इस चीज़ को पॉइंट आउट किया कि चीफ जस्टिस जो पहले चीफ जस्टिस के अख्तियारात थे वो फ़र्द वाहिद के तौर पे बेंच बनाते थे और सब कुछ करते थे। तो क्या फ़र्द वाहिद के अख्तियारात को मज़ीद 2 जजों को उन अख्तियारात में शराकतदार बनाना वो क्या कोई सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात में कमी है? जस्टिस अतमन अल्लाह की ये राय थी कि ये सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात में इजाफा किया गया है। तो ये जस्टिस अतमन अल्लाह इस चीज़ पे फोकस कर रहे थे। जस्टिस मुनीब का ये कहना था कि जो आर्टिकल 191 है उसके तहत सुप्रीम कोर्ट के जो कवायद हैं वो कवायद आइन के तहत बनाए गए हैं और आइन ने सुप्रीम कोर्ट को ये अख्तियार दिया है। इसलिए उन कवायद में पार्लियामेंट सिर्फ एक सादा अक्सरियत के कानून के ज़रिए तब्दीली नहीं कर सकती। और ख़ास तौर पे जो नज़रसानी की जगह सुओ मोटो केसेस में अपील का हक दे दिया गया है तो वो अपील का हक भी जो है वो आइन में तरमीम करके दिया जा सकता है क्योंकि आइन में 184(3) के तहत अपील का हक नहीं है तो नहीं है। जस्टिस काजी फायज ईसा का ये कहना था कि जो अपील का हक आइन में है वो उन मुकदमात के लिए है जो ट्रायल कोर्ट से आते हैं, हाई कोर्ट में अपील होती है, फिर सुप्रीम कोर्ट में अपील होती है। तो ये मुकदमात में पहले अपील का हक बार बार इस्तेमाल होता है। तो इसलिए उन केसेस के लिए तो ये समझना आसान है कि उनको सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ दोबारा अपील का हक नहीं दिया जा सकता। मगर जो केसेस बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट सुनती है और उससे फ़रीक़ैन मुतासर होते हैं
اس میں اپیل کا حق نہ دینا جو ہے وہ انصاف کے بنیادی تقاضوں اور اصولوں کے برخلاف ہے. تو یہ ان دو چیزوں کو الگ کر کے دیکھنا ضروری ہے. اور اسی طرح جو جسٹس اطہر اللہ بار بار اس بات پہ زور دیتے رہے کہ جو چیف جسٹس کا اختیار ہے، فرد واحد کا جو اختیار ہے، وہ فرد واحد کا اختیار بھی عدلیہ کی آزادی کو اندر سے کھوکھلا کرتا ہے، اندر سے متاثر کرتا ہے. اور اس جو چیف جسٹس فرد واحد کو دیا گیا اختیار ہے، اس سے بھی عدلیہ کی آزادی متاثر ہوتی ہے. آج جو ہیں ایڈوکیٹ بھنڈاری جو ہیں انہوں نے دلائل دیے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اور جسٹس اطہر اللہ نے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی بار بار ان سے یہ کہا کہ آپ جو ہیں یہ مت کہیں کہ آپ پورے عوام کی نمائندگی کر رہے ہیں، آپ ایک سیاسی جماعت کے نمائندہ ہیں، اور یہ وہ جماعت ہے کہ جس نے پارلیمنٹ میں یہ اعتراضات نہیں اٹھائے اور اب سپریم کورٹ میں آ کے یہ اعتراضات اٹھا رہی ہے. جسٹس اطہر اللہ نے بھی ایڈوکیٹ بھنڈاری سے کہا کہ کل آپ کی پارٹی جو ہے اکثریت میں آ سکتی ہے، پارلیمنٹ میں جا سکتی ہے، اور اگر وہ چاہے تو اس قانون میں تبدیلی بھی کر سکتی ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ یہ جو قانون اگر ہم اس کو برقرار رکھتے ہیں تو اس کا جو ہے آئندہ کی جو بھی حکمران جماعت ہے اس کو فائدہ ہی ہوگا، اس میں نقصان نہیں ہوگا. تو آج کی یہ فل کورٹ کی جو سماعت ہے یہ آج بھی تسلسل کے ساتھ جاری رہی، اور اس سماعت کے دوران کافی ہنسی مذاق بھی بیچ میں ہوا، اور خاص طور پہ جسٹس فائز عیسیٰ نے تعریف کی کہ آپ نے بڑے پیشنس کے ساتھ اور بڑی تیاری کے ساتھ اس کیس کو لڑا ہے ایڈوکیٹ بھنڈاری کی، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ کچھ ہماری تعریف بھی آپ لوگ کر دیں کیونکہ ہم نے بھی آپ کو بڑے صبر کے ساتھ جو ہے آپ کو سنا ہے. یہ معاملہ اب پیر تک چلا گیا ہے، اور پیر کو جو ہے اپنے دلائل یہ اس بات کا اندازہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز نے یہ اشارہ دیا ہے کہ پیر کو یہ سماعت مکمل کر لی جائے گی اور پیر کو ہی کسی قسم کا فیصلہ بھی آ سکتا ہے. تو یہ تقسیم ابھی جاری ہے، اور بظاہر جو ججوں میں تقسیم نظر آ رہی ہے کبھی کبھی وہ 9-6 کی ہے، یعنی 9 ججز جو ہیں بظاہر اس قانون کے حق میں لگتے ہیں، اور کبھی کبھی یہ تقسیم جو ہے وہ 8 اور 7 کی بھی لگتی ہے. تو یہ مقابلہ ٹف بھی ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جسٹس مسرت حلالی بھی جو ہیں آج انہوں نے بھی بہت کم جو اپنی آبزرویشن دیتی ہیں، انہوں نے بھی اپنے ریمارکس سے یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ شاید اس قانون کے اندر ان کو بھی بہت سی خامیاں نظر آ رہی ہیں. اور خاص طور پہ جب انہوں نے ایڈوکیٹ بھنڈاری سے یہ پوچھا کہ 1980 میں جب سپریم کورٹ نے رولز بنائے تھے تو اس وقت کون سا قانون تھا کہ جس کے تحت رول بننے تھے، اس وقت کوئی قانون نہیں تھا. اور جیسے مسرت حلالی شاید یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ اب جو قانون آیا ہے تو اس قانون کے جو ہے تحت رولز میں تبدیلی نہیں کی جا سکتی. تو دوسری طرف ہم نے دیکھا جسٹس محمد علی مظہر جو ہیں انہوں نے یہ سوال اٹھایا خاص طور پہ کہ آرٹیکل 191 کے تحت اگر آئین کے اندر یہ لکھا ہے کہ قواعد رولز کے تحت بنیں گے، جو قواعد ہیں وہ لاء کے تحت بنیں گے یا کانسٹیٹیوشن کے تحت، تو پھر کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو رائٹ ٹو اپیل دیا گیا ہے وہ آئین میں ترمیم کے ذریعے دیا جا سکتا ہے. اور اس کی کوئی ایک مثال دے دیں کہ یہ جو قانون ہے اس کے اندر سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے ریگولیٹ نہیں کی جا سکتی آئین کی اس شک کے تحت، کو اس شک کا حوالہ دے دیں. مگر ایڈوکیٹ بھنڈاری آئین کی کسی ایسی شک کا حوالہ نہیں دے سکے کہ جس کے تحت پارلیمنٹ یہ قانون نہیں بنا سکتی تھی. تو آج کی یہ بڑی دلچسپ دلائل بھی جاری رہے، اور اب یہ دلائل پیر تک چلے گئے ہیں. اور دیکھیں ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھنی ہے کہ ابھی تک جو قانون پہ اسٹے آرڈر تھا سپریم کورٹ کے 8 ججوں کا، وہ اسٹے آرڈر برقرار ہے. لیکن ایک موقع پہ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہہ دیا تھا کہ ہم شاید آج ہی اس کیس کا فیصلہ کر دیں. ان کے اعتماد کی وجہ جو ہے وہ شاید یہ ہے کہ نمبر گیم جو ہے اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سوچ کے ساتھ ہے، اور وہ یہی ہے کہ پارلیمنٹ کا یہ حق ہے کہ وہ قانون بنائے، اور اس قانون کے تحت ہی سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے قواعد کو ترتیب دے گی اور قواعد کو بنائے گی. اور فرد واحد کے پاس یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ بینچوں کی تشکیل کریں. اور جو اپیل کا حق ہے وہ ایک بنیادی حق ہے، اور خاص طور پہ سو موٹو کے معاملات میں جو سپریم کورٹ فیصلے دیتی ہے اس کے خلاف اپیل کا حق دینا انتہائی ضروری ہے. تو اب دیکھیں پیر کو کیا صورتحال ہوتی ہے، اور پیر کو ہی اس کیس کا لگتا ہے کہ فیصلہ ہو جائے گا. مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.